का नाम में कोरोना छुपा हुआ है ना, इसका इलाज मुकम्मल करेंगे। मुल्तान वाला खेल लाहौर में खेलने की कोशिश की, उसका अंजाम बहुत बुरा होगा। इनको समझ ये नहीं आ रही कि ये हुकूमत दुश्मनी नहीं है, ये आप अवाम दुश्मनी कर रहे हैं। वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, मुल्क भर में कब्ज़ा माफिया की कहानियां तो आपने सुन रखी होंगी, लेकिन आज हम आपको एक ऐसी अजीब कहानी बताते हैं जिसमें रावलपिंडी शहर की ज़िला इंतज़ामिया कब्ज़ा माफिया का रूप धारे हुए है। रावलपिंडी के एक निजी स्कूल की इमारत पर रावलपिंडी इंतज़ामिया ने डिमार्केशन यानी सरकारी ज़मीन की हदबंदी के नाम पर कब्ज़ा जमा लिया है। स्कूल की इमारत में सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट और पुलिस स्टेशन कायम कर लिया है। इंतजामिया की ये सारी कार्रवाई गैर कानूनी है क्योंकि जिस जगह पर कब्जा किया गया है वो कई साल पहले, जी हाँ कई साल पहले सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के फैसले की रोशनी में क्लियर हो चुकी है और मुतनाज़े नहीं है। लेकिन 2019 में पीटीआई हुकूमत ने दोबारा से इस जगह पर डिमार्केशन के नाम पर तनाज़ा खड़ा किया। इसी इमारत जिसमें थोड़ा अरसा पहले स्कूल था, अब सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट वालों का कचरा पड़ा हुआ है। इमारत के मालकान अदालत में गए, अदालत ने दोबारा जगह की मिल्कियत के मामले को जायज़ तस्लीम किया और इंतज़ामिया को कार्रवाई करने से बाज रखते हुए हुक्म इम्तनाई जारी किया क्योंकि डिमार्केशन का मामला एक और अदालत में भी ज़ेर बहस था। अब अदालत के अहकामात में साफ लिखा है कि स्कूल की इमारत पर मालकान का जो पोजेशन है वो जायज़ है और इंतज़ामिया को इनके खिलाफ कोई कदम उठाने या इनको ज़दोकोब करने या कोई भी यकतरफा कदम उठाने से मना किया जाता है। लेकिन इंतज़ामिया तो मालिक है, वो किसी कोर्ट ऑर्डर को क्यों देखें, उन्होंने ये ऑर्डर्स हवा में उड़ा दिए। अब इस पर अपने पहले सेगमेंट में बात करेंगे कि नए पाकिस्तान में हो क्या रहा है। हमारे साथ सदाकत अली अब्बासी साहब जो हैं वो मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक़ है, और अज़मा बुखारी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक़ है। अब ऐसा पहले ज़रा आपकी तरफ आती हूँ, कहानी तो आपने सुन ली, अब मेरे सामने ये कोर्ट ऑर्डर्स जो हैं ये पड़े हैं। एक ऑर्डर है जी मार्च 2020 का, 9 मार्च 2020 का, कहानी सारी आपने सुन ली। कैटेगोरिकली इसमें लिखा है कि जी स्कीम 3 रावल जो ये स्कूल की बिल्डिंग है, इसको द सेड प्रेमिसेस cannot be sealed, the said premises cannot, adverse action cannot be taken against the rights of the plaintiff on the basis of the demarcation report dated 14/6/2019 till further orders, और क्लियरली लिखा है कि आप इसको डिस्पोजेस और सील नहीं कर सकते। अच्छा जी, अब इसी तरह मई 2019 का ये है जिसमें ये लिखा है कि जी डिमार्केशन डेटेड फलां फलां इज सस्पेंडेड, मोर ओवर डिफेंडेंट्स और रिस्पोंडेंट्स आर रिस्ट्रेन्ड फ्रॉम सीलिंग दिस ऑफिस, और आप थ्रेट्स इनको जो है वो नहीं दे सकते, जो मालिकान हैं उनको आप हरास नहीं कर सकते, और उनको अपना जिस तरह वो स्कूल का बिजनेस चला रहे हैं वो चलाने देने की इजाज़त होनी चाहिए, और कैटेगोरिकली लिखा है कि आप इसको सील नहीं कर सकते। अच्छा जी, उसके बाद होता क्या है जी कि 12 सितंबर 2020 को इंतज़ामिया जो है वो स्कूल में ज़बरदस्ती दाखिल होती है, स्कूल की मैनेजमेंट को हरासा करती है, उनको वहाँ से निकाल फेंकती है और स्कूल को जो है वो सील करके कुछ ही देर बाद वहाँ पे सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का एक दफ्तर कायम कर लेती है और एक थाना कायम कर लेती है। उसके बाद जी फिर से 16 सितंबर 2020 को जो है वो ऑर्डर निकलता है जिसमें बाकायदा ये कहा गया है कि इस प्रेमिसेस को जो है वो आप डी सील करें। आप ये देखें, पहले मना किया गया कि सील नहीं कर सकते, उसको सील कर दिया गया, फिर 16 सितंबर को ये कहा गया कि आप इसको डी सील करें। तब से लेके अब तक हालात ये यहाँ पे जा रहे हैं कि जी वहाँ पे सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का जो है वो ऑफिस उसी तरह कायम दायम है, थाना उसी तरह जो है वो कायम दायम है। आप देख भी सकते हैं, विजुअल्स भी हमारे इस पे जो है वो थाना आपको नज़र आ रहा होगा। और साथ ही साथ 2 हफ्ते हो गए हैं कि जो बेलिफ हैं वो वहाँ पे जा रहे हैं कि वहाँ से कब्जा छुड़ाएं क्योंकि कोर्ट ऑर्डर्स हैं, लेकिन इंतज़ामिया तो समझती है जी ये कोर्ट का ऑर्डर है, कोर्ट को हम किस खाते में लाते हैं। यहाँ पे बाकायदा अब ये जो बेलिफ की तरफ से जो रिपोर्ट दी गई है उसमें फिर पुलिस वालों को, आरपीओ को लेटर लिखा गया, और ज़रा ये लेटर सुनिए और मैं थोड़ा सा मुझे टाइम दे दीजिए क्योंकि तफसीलन मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ। द वारंट ऑफ पोजेशन इंट्रस्टेड
to Tahir Mahmood, bailiff of the court, for handing over possession of the building, fully detailed and warrant, presently occupied by SHO PS Airport. Assistant Commissioner Sadar Rawalpindi is returned with a report that revision petition is dismissed. Moreover, Ms. Faryal, ASP Circle Officer, despite directions of this court, repeatedly failed to provide police assistance to the bailiff. Consequently, process could not be executed. ASP Circle Officer as well as SHOPS Airport are not only creating hindrances in the execution of the order of the court but also in possession of the suit property. کہ इसमें जो है वो hindrances भी create कर रहे हैं, इसमें जो है वो ताख़ीर हरबे भी अपना रहे हैं और possession यानी कि इसके ये जो स्कूल है उसके कंट्रोल पे भी यही लोग बैठे हुए हैं. By expressing the judicial restraint, bailiff along with letter is referred to your good office with observation that SHOPS Airport be directed to vacate possession of the suit property and also provide necessary police assistance. अच्छा जी, अब ये जो दिखा भी देते हैं आपको, ज़रा जो SHO जवाद शाह हैं जो वो हैं उनकी भी ज़रा तस्वीर दिखा दीजिए और ये ASP ये जवाद शाह साहब हैं और साथ साथ जो ASP साहिबा हैं ज़रा उनकी भी तस्वीर दिखा दीजिए. ASP सर्कल फरियाल साहिबा हैं, इनको आज मैंने कॉल किया तो बड़ा इंटरेस्टिंग, जब मैंने उनको सारा मामला बताया तो उसके बाद उनकी मेरे पास रिकॉर्ड भी है. हेलो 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 उन्होंने करना शुरू कर दिया, जैसे उन्हें शायद आवाज़ नहीं आ रही थी. और उन्होंने उसके बाद मैंने उनको व्हाट्सएप भेजे, व्हाट्सएप फ़ौरन ब्लू टिक हो गए. उन्होंने कहा जी मैं लो सिग्नल जोन में हूँ, लेकिन व्हाट्सएप फ़ौरन ब्लू टिक हो गए और उन्होंने कहा मैं आपको दोबारा कॉल करूँगी, लेकिन तब तक अभी तक उनकी कोई कॉल नहीं आई. अब भी अगर ASP साहिबा हमें अपना वर्जन देना चाहती हैं तो वो हमें दे सकती हैं. अब भाई साहब आपसे सवाल ये है कि ये क्या रहा है, कोर्ट के ऑर्डर की इंतज़ामिया इस तरह धज्जियां क्यों उड़ा रही है, इसके लिए रिस्पॉन्सिबल आप क्या समझते हैं, कौन है? डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, चूँकि आपने कोई ख़ास एक स्पेसिफिक किसी प्राइवेट पार्टी की बात कर रही हैं और उस पर इंतज़ामिया का कोई एक्शन की बात कर रही हैं. दो आई डोंट नो द डिटेल्स ऑफ द केस, लेकिन ये हो सकता है कि इस केस को इंतज़ामिया अगली कोर्ट में उन्होंने चैलेंज किया हो. अदरवाइज इस तरह कोर्ट की जो आपने जिस तरह बताया केस के उसकी कोर्ट की हुक्म अदूली होती है तो वो तो कंटेम्प्ट लग जाती है. तो मैं अब चूंकि आपने इतनी ये केस कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग्स से बाय द वे हो रही हैं, हमारे साहब कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग्स हो रही हैं, कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग्स हो रही हैं बाकायदा. ये जो है ये लिखा हुआ है. जी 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 जी. अब आप चूंकि आपने केस किसी एक स्पेसिफिक केस है तो अगर तो कोई दो पार्टियां होती हैं और हुकूमत एक साइड पे होती फिर तो बात है. रियासत की प्रॉपर्टी है और किसी शख्स का फ़ायदा तो है नहीं, और अगर रियासत की प्रॉपर्टी किसी ने कब्ज़े में ली हुई है तो उसको छुड़ाना इंतज़ामिया का काम है. उसी तरह कोर्ट ऑर्डर्स भी इंपॉर्टेंट है. मैं अब डिटेल तो नहीं पता, लेकिन अगर किसी AC ने DC ने कोई काम किया तो जाहिर है इसका AC DC का तो फायदा तो नहीं है. ये तो आपकी मेरी प्रॉपर्टी है और आपको पता है पिछले अदवार में होता क्या रहा है. ये रियासत जो है प्राइवेट जो एनक्रोचर्स हैं उनके साथ मिलके ये AC DC काम करते रहे. और अगर कोई इस तरह का काम कर रहा है और वो किसी प्राइवेट प्रॉपर्टी से ज़मीन लेके अगर तो वो DC साहब के नाम हो जाती है या असिस्टेंट कमिश्नर के नाम होती है फिर तो आप कह सकते हैं. अगर वो सरकार के नाम होती है तो मेरा नहीं ख्याल इसमें कोई एतराज़ होना चाहिए. सर 2000 से सन 2000 में ये केस जो है ये पार्टी के हक में गया हुआ है और वो हम आपके कोर्ट ऑर्डर भी सामने आपको दिखा रहे हैं और बाकायदा इस पे अभी भी जो आ रहा है वो यही कहा जा रहा है कि डिमार्केशन उन्होंने कोर्ट ने उड़ा दी है. 2000 में इनको रिलीफ मिला सुप्रीम कोर्ट से, आपकी हुकूमत ने वापस आके इसको खोला, वहां से भी दोबारा जो है वो रिलीफ ले चुके हैं. अब इंतजामिया जो है वो नहीं इसको जो है वो देना चाह रही, वो इसका पोजेशन नहीं देना चाह रही. अपना उन्होंने सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का वहां पे बोर्ड खोला हुआ है और जिस ASP साहिबा जिन्होंने ये यहाँ पे फैसिलिटेट करना है वही काबिज हैं इस थाने पे. बार बार हम आपको दिखा भी रहे हैं. ASP साहिबा अगर आप आना चाहती हैं प्रोग्राम में, हमारा प्लेटफॉर्म आपके लिए हाजिर है. अजमा साहिबा की तरफ चलती हूँ. अजमा साहिबा आप सिर्फ ऑब्वियसली एक पॉलिटिकल वर्कर नहीं, आप एक लॉयर भी हैं, तो मुझे ये बताइए कि बेलिफ ये कह रहा है कि पुलिस कोऑपरेट नहीं कर रही और पुलिस से बड़ा इंटरेस्टिंग मौक़िफ़ ये पुलिस कहती जी वो असल में ये है कि आज ना छुट्टी थी तो इंतज़ामिया जो है वो काम नहीं कर रही, तो इसलिए अभी ये बात अब ये 2 हफ्ते से इसी तरह चल रहा है. क्या इस तरह पुलिस वालों की भी छुट्टी होती है? वैसे ज़रा हमें बता दीजिए, आप तो ज़्यादा जो है आपका वास्ता पड़ता रहता है.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मारिया। यहाँ पर तो मतलब टैनी के ऊपर उल्लू बैठे हैं और वो रोज एक मजाक उड़ाते हैं कानून का भी उसका भी। अभी सदाकत अब्बासी साहब कह रहे हैं गवर्नमेंट की कोई बात हो तो वो बात भी करें। आपकी इत्तला के लिए एक और केस भी है जिसको इमरान खान साहब ने खुद जिक्र किया अपने इंटरव्यू में। उनके कोई बहनोई की जमीन के ऊपर कब्जा हुआ था। आपकी इत्तला के लिए जरा उसके भी डॉक्यूमेंट्स अगर आपके पास नहीं है तो आपको भिजवा दूंगी। उसका मुद्दई भी बहुत दफा बाहर आ गया और उसने आके कहा कि कोर्ट के स्टे के बावजूद इमरान खान साहब ने पुलिस को ब्लैकमेल करके अपने बहनोई की और आईजी को बदल के जो है वो अपने बहनोई की जमीन पर कोर्ट ऑर्डर्स के बावजूद कब्जा लिया। सो आप इस जमीन को रो रही है, यहाँ तो ये मामलात है। और एक और अगर इनको नहीं मालूम सदाकत अब्बासी साहब को वो भी याद करा देती हूँ, वो पिंडी का वाकया है कि जहां पर शहजाद अकबर साहब के भाई जो हैं वो सरकारी गाड़ियों में मियां मोहम्मद सोमरो जो फेडरल मिनिस्टर हैं उनके रिश्तेदारों की जमीन पर कब्जा करने गए। वहां पर लड़ाई मारकुटाई हुई, फायरिंग हुई और उसके बाद जो है वो ये खबर बाहर निकलने के बाद जो डीपीओ और वो थे उनको जो है शहजाद अकबर साहब ने जो है वो सजा के तौर पर वहां से ट्रांसफर करा दिया। तो आप क्या बात कर रही हैं आप? ये तो मतलब एक केस एक पीनट की बात है। मैंने आपको 2 केसेस बताए हैं जिसके अंदर एक में प्राइम मिनिस्टर खुद इन्वॉल्व है जिसने कंटेम्प्ट की है कोर्ट के स्टे के बावजूद जो है वो मुझे तो लगता है वजीर आजम वो बने शायद बेनोई की जमीन पे कब्जा छुड़ाने के लिए थे और आईजी जो है वो भी इसलिए बदला गया। कथा कलामी की माफी, देखने के लिए तैयार नहीं है। क्या पुलिस इस तरह खुद एक्ट कर सकती है या पीछे से किसी का प्रेशर होता है तभी पुलिस करती है? वरना कोर्ट के ऑर्डर पे ऑर्डर आई जा रहे हैं। कोर्ट ने डिमार्केशन जो है वो बाहर फेंकी है, हक में हर फैसला आ रहा है लेकिन फिर भी रिलीफ नहीं ग्रांट किया जा रहा। तो किसी की तो पुष्टबनाई होगी ना। मुझे मालूम नहीं है डॉक्टर मारिया कि आप किस केस की बात कर रही हैं, लेकिन पता नहीं मुझे क्यों मेरी एक हिंच है कि हो सकता है कि किसी नून लीग के बंदे की जमीन हो जिसके ऊपर इतनी मेहरबानी जो है वो हो रही है कि तमाम तरह उसकी लीगल जस्टिफिकेशंस के बावजूद जो है वो पुलिस जो है वो नहीं कर रही। मुझे इसका खुरा पता नहीं क्यों नून लीग की तरफ जाता हुआ नजर आता है, या कुछ सिंपथाइजर होगा नून लीग का। पीटीआई का तो नहीं हो सकता, पीटीआई का तो कोई भी हो ना। इनके लोग कब्जों में मुलव्वस है और भी बहुत सारे केसेस हैं, अगर आप चाहेंगी तो मैं उसका भी जिक्र कर दूंगी। सो ये जितने दूध के धुले हैं ना वो पूरे पाकिस्तान को पता है। और सबसे बड़ी बात, इन्होंने हमारे मुल्क पे कब्जा किया हुआ है। इन्होंने हमारे प्राइम मिनिस्टर हाउस पे एक सिलेक्टेड आदमी ने कब्जा किया हुआ है। ये आरटीएस बंद करके सिलेक्ट हो गया, आपकी कब्जा करके क्या बात करूं? चले इस पे आगे जाके बात करेंगे बाद में। जरा अब्बास साहब की तरफ चलती हूँ। अब्बास साहब, अब सारा केस मैंने आपके सामने जो है वो रख दिया है। मैं आपसे एज एन इंडिपेंडेंट ऑब्जर्वर अगर ये पूछूं कि अगर डिमार्केशन का मसला है, एक 5 कनाल का लेट्स सपोज एरिया है, उस पर डिमार्केशन का इशू है, लेकिन उस 5 कनाल में अब ये हुआ है कि पूरे 5 कनाल पे डिमार्केशन का इशू है, लेकिन 2 वहां पे जो है वो ओनर्स आ गए, बिक गई आगे जमीन। तो राइटफुली स्पीकिंग दोनों पे होना चाहिए या किसी एक फर्द पे सिर्फ होना चाहिए? अच्छा डॉक्टर साहब, मैं चूंकि केस की मुझे थोड़ी सी किसी तफसील मैंने इन द मीन वाइल मैसेज किया है, मुझे तफसील आ गई है, थोड़ी सी मुझे मालूमात है लेकिन कितनी परफेक्ट है आई कैन नॉट बी श्योर। ये कि सरकारी ज़मीन है, इस ज़मीन पे कब्ज़ा हुआ है और कब्ज़ा करके काबिज ने किसी प्राइवेट पार्टी को ये बेची है और बेच के उसमें कोई स्कूल चल रहा है जिससे कोई किराए पे दी हुई है। अब दूसरी तरफ आप इस तरह आर्ग्यूमेंट की एक साइड ले लें, आपने प्राइवेट पार्टी का तो केस बड़ा अच्छा पेश कर दिया। नहीं लेकिन मैं भाई साहब कथा कलामी की नहीं कथा कलामी की माफी, मैं ये पूछ रही हूँ, मेरा प्लीज जरा एक जवाब दे दीजिए। अगर ये एरिया पूरा जो है, ये डिमार्केटेड एरिया जो सारा है, इसमें अगर इशू है, अगर इसमें सरकार की सारी जमीन है, तो फिर पूरे इलाके पे हुआ ना, जो पूरा इलाका यहाँ पे डिमार्केशन के अंडर आ रहा है उस पे हुआ ये, यस और नो पहले इस पे ये बता दीजिए। पूरे इलाके पे हुआ ना? नहीं, अगर जो आप बात कर रही हैं लॉजिकली बात आपकी ठीक है, अगर पूरे इलाके में कब्जा है तो पूरा खाली होना चाहिए, लेकिन ये आप आई डोंट नो कि आप कितनी परफेक्ट इंफॉर्मेशन मेरी बात नहीं, बट इंटरेस्टिंग मुझे जरा इस पे जवाब दे, मुझे एक सेकंड जमीन पे मसला ये है कि अब क्योंकि अब आप कह रहे हैं आपको इन्फॉर्मेशन आ गई तो मैं अपने व्यूअर्स को बता दूं, मसला ये है कि जिस पूरी जमीन का तनाजा है वहां एक होल्डर जो है वो चौधरी तनवीर साहब हैं जिनका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से है, और दूसरी साइड पे चौधरी मोहम्मद अदनान साहब हैं जो पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं रेवेन्यू के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। ठीक है, तो अब्बास साहब ये तो लग रहा है, इससे मुझे तो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की बू आ रही है, पता नहीं आपको आती है कि नहीं? अच्छा, अब आपने जो नाम ले लिए तो मुझे कुछ
تھوڑا سا اندازہ زیادہ بہتر ہو گیا کہ میں نے اگلے 2 منٹ میں پتہ کروایا تھا. اب میری معلومات کے مطابق یہ زمین سرکاری تھی, اس پہ قبضہ کر کے اس کو پرائیویٹ پارٹی کو بیچا گیا, اور جو سرکاری زمینوں پہ قبضے چھڑائے جا رہے ہیں اس میں یہ ہوگی. اب آپ نے نام لے لیا چودھری تنویر صاحب کا اور چودھری عدنان صاحب کا, میں دونوں کو جانتا ہوں, خاندانوں سے جانتا ہوں. تو یہ جو اب بات آپ کر رہی ہیں اس کے پیچھے کتنی صداقت ہے مجھے تو نہیں پتا, لیکن مجھے یہ ضرور پتا ہے کہ جو قبضہ کیسے ہے. اگر 2000 میں سپریم کورٹ نے وہاں سے جو ہے وہ ان کی فیور میں ڈیسیجن دیا, عدالت بار بار میں آپ کو بھیج دیتی ہوں آرڈرز جو ہیں وہ ان کی فیور میں کہہ رہے ہیں, تو پھر یا تو آپ کی مسکراہٹ یہ کہہ رہی ہے کہ آپ عدالت پہ عدم اطمینان آپ کو ہو گیا جو آپ یہ مسکرا رہے ہیں, اور کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ کو مذاق لگ رہا ہے. آپ ذرا مجھے بات بھی کرنے جی پلیز, آپ نے اپنا موقف پیش کیا. مجھے یہ کچھ 44 پراپرٹیز ہیں جو پچھلے کچھ عرصے سے جو سرکاری زمینیں تھیں جن پہ اوپر قبضے ہوئے تھے وہ چھڑوائی ہیں. اس میں بہت ساری ایسی پراپرٹیز ہیں جس میں پی ٹی آئی کے ریلیٹڈ لوگ ہو سکتے ہیں, پیپلز پارٹی کے, نون کے, لیکن چونکہ قبضہ گروپ سارا بیسیکلی سرکاری سرپرستی کے بغیر کوئی قبضہ کر نہیں سکتا, اس لیے آپ کو جتنی پراپرٹیز میں اس میں اکثریت نون لیگ کے لوگ نظر آئیں گے, بیکاز نون لیگ نے تو آپ کو پتہ ہے یہ تو قبضے بھی کرتے ہیں, اور جب ان کے فیصلے ان کے خلاف آئیں یہ تو کہتے ہیں مجھے کیوں نکالا, یہ تو کہتے ہیں ان ججز کو کس نے اختیار دیا ہے, میرے اثاثے میری دولت سے زیادہ ہیں, تمہیں کیا. یہ ان سے آپ باتیں کراتے ہیں. مجھے ویسے آپ بات کر لیں تو ٹھیک ہے, عظمہ صاحبہ کو سامنے بٹھا کے جن کی پوری پارٹی آج بھی صاحب 1 2 3 4 آرڈرز آئے ہیں, مذاق تو آپ اڑا رہے ہیں, دھجیاں تو آپ اڑا رہے ہیں اس وقت جو ہے وہ کورٹ آرڈرز کی. بیلف کہہ رہا ہے کہ جی جس نے قبضہ چھڑانا ہے وہی وہاں پہ قابض ہوئی پڑی ہے خاتون اے ایس پی جو ہے, اور ان کو میں نے موقف کے لیے فون کیا, انہوں نے ہیلو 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 کر کے بند کر دیا. اچھا اب میں موقف دیتا ہوں نا, میری بات سن لیں, میں موقف دیتا ہوں. آپ کو اگر کوئی پرائیویٹ پارٹی بہت اچھی لگی ہے جس کو آپ اتنا ڈیفینڈ کر رہی ہیں, مجھے پارٹی اچھی نہیں لگی, میں آپ سے بات کر رہی ہوں آپ کی. کسی میری بات مجھے بات تو کرنے دینا ڈاکٹر صاحبہ. اگر کسی پرائیویٹ پارٹی کے انٹرسٹ پہ سرکار نے انکروچ کر لیا ہے تو جس عدالت نے فیصلہ کیا اس عدالت کے پاس یہ اختیار ہے اپنا فیصلہ امپلیمنٹ کرنے کے لیے. وہ کنٹیمپٹ کرتی ہے جس افسر جس پولیس والے پروسیڈنگز چل رہی ہیں, بیلف 2 دفعہ جا چکا, آپ سن نہیں رہے, نہیں مانا, کنٹیمپٹ کی پروسیڈنگز چل رہی ہیں, 2 دفعہ بیلف جا چکا ہے. تو سر آپ کہاں ہیں, حکومت کہاں ہے سر؟ سر آپ کو میں آپ کو آرڈر بھیج دوں بیلف کا جو ہے, حکومت ہے نا, جو بیلف کا آرڈر ہے بھیج دوں آپ کو بھائی صاحب, جس میں کہا جا رہا ہے اے ایس پی سرکل اور جواد شاہ صاحب میرے ساتھ کوآپریٹ نہیں کر رہے. تو پھر یہ پھر حکومت کہاں ہے یہاں پہ؟ پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں وی آر ابو دی لا. میں ابھی اے ایس پی, یہ وکٹمائزیشن نہیں ہے. میں ابھی اے ایس پی فریال سے بریک میں بات کرتا ہوں, میں ان کو جانتا ہوں. سنیں میں اے ایس پی فریال سے بریک میں بات کرتا ہوں, آپ کو جواب دیتا ہوں, لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ جو پارٹی ابھی تک کورٹ کی پروسیڈنگ چل رہی ہیں ہم اس کو سب جوڈیس میٹر کو یہاں ڈسکس کیوں کر رہے ہیں؟ لیٹ دا پارٹیز گیٹ اٹ ڈیسائیڈڈ بائی دا کورٹ. میری بات سنیں, جہاں تک اس کی ملکیت کا فیصلہ ہے وہ تو آ چکا ہے. یہ اب آ رہا ہے کہ اس میں جو ہے تاخیری حربے انتظامیہ کی طرف سے کیوں اپنائے جا رہے ہیں, تو وہ تو آپ اس میں یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی سب جوڈیس معاملہ ہے, معاملے کی تو ساری اوپر آ گیا سارا. نہیں دیکھیں میں آپ کو سمجھاتا ہوں, میں بہت کورٹ کو لا کو تو نہیں سمجھتا, لیکن ایک میٹر ہوتا ہے کورٹ کا فیصلہ, اس کے ایگزیکیوشن میں اگر کوئی رکاوٹ آئے تو وہ کنٹیمپٹ لگ جاتی ہے, اور کنٹیمپٹ بھی فیصلہ آپ ایک کام کیجئے سر, آپ ایک کام کیجئے سر, آپ ایک کام کیجئے, میں ون سائیڈڈ نہیں کر رہے, ڈونٹ اکیوز می, کائنڈلی ڈونٹ اکیوز می. میں نے اگر آپ کہیں گے میں میسیجز بھیج دیتی ہوں آپ کو, اے ایس پی فریال صاحبہ کو میسیجز میں نے بھیجے ہیں, ایون جو ایس ایس پی صاحب ہیں ان کو بھی کال کیا ہے, فریال سے بات کر لیتا ہوں. تو آپ بات کیجئے, میں بریک لیتی ہوں, بریک کے بعد آپ مجھے بتائیے وہ کیا کہہ رہی ہیں. میرا پلیٹ فارم ان کے لیے حاضر ہے, وہ آنا چاہتی ہیں تو پلیز آ کر اپنا موقف دیجئے. آپ اگر کہیں گے ہم آپ کو سارے واٹس ایپ میسیجز اور سارے آپ کو جو ہم نے کالز کی ہیں وہ بھی دکھا دیں گے, ریکارڈنگز ہمارے پاس موجود ہیں, جیسے آپ کہیں. ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں, گفتگو کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے.
जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक एंड आई एम श्योर इस वक्त अब्बास साहब कुछ रिस्पॉन्ड करना चाह रहे हैं। अब्बास साहब आपकी तरफ आती हूँ, फिर अज़मा की तरफ जाऊंगी। जी अच्छा, मैंने डॉक्टर साहब ब्रेक में डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी से बात की और इस केस के हवाले से उनसे मालूमात की। अब चूंकि मुझे आपने पहले नहीं बताया था कि कोई केस डिस्कस, इसलिए मैं पहले से तैयार नहीं था। जी, जी, जी। तो जितना टाइम आपने दिया मैंने उनसे बात की है, तो डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक ये 23 कनाल ज़मीन है जो सरकारी ज़मीन थी, 15 में स्कूल है, 15 कनाल पे स्कूल है और 8 कनाल इन्होंने 8 कनाल इन्होंने बना के प्राइवेट पार्टीज को घर बना के भेज दिया जहां लोग रह रहे हैं। पूरी इस पे पूरा स्टे है और जो 15 कनाल है वो चूंकि स्कूल है इसलिए खाली हो सकता है और जो 8 कनाल है उसमें मुख्तलिफ पार्टियां उस पर भी स्टे है। अब कोर्ट ने, हाई कोर्ट ने यह फैसला किया था कि इसकी जुरिस्डिक्शन का फैसला डिप्टी कमिश्नर करेगा और डिप्टी कमिश्नर ने, यानी कोर्ट ने उनको ऑर्डर दिया था, डिप्टी कमिश्नर ने वो फैसला कर दिया कि वो सरकारी ज़मीन है, लिहाजा वो किसी पीटीआई वाले को नहीं जाएगी बल्कि वो सरकार के हक में जाएगी। नंबर सर ये जरा मुझे बता दिए ऑर्डर्स क्या हैं जिसपे जो डीसील करने का और ये सारा ये ऑर्डर्स क्या है अगर इसकी कोई हैसियत नहीं है? अच्छा सुन, वो ये कह रहे हैं कि ये जो फैसला है वो हाई कोर्ट का है और ये सिविल कोर्ट में कोई उनका कोई तरफ से कोई मैटर है जो जिसको वो उनको लीगली चैलेंज उन्होंने किया हुआ है, तो वो उस कोर्ट का ऑर्डर नहीं है। उस कोर्ट ने ऑर्डर दिया डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी को, डिप्टी कमिश्नर ने डिसाइड किया कि ये सरकारी जमीन है। इस पे तो आपको खुश होना चाहिए कि सरकार के आवाम का सरकार अगर ये कर रही है तो फिर अपना जो एमपी है उसका भी देख लेना, वो तो वहां पे लोगों को जमीनें बेच रहा है, एंटी करप्शन के मुतद्दद केसेस हैं, उस पर जरा वो भी जाके देख लीजिए। अब ऐसा अगर आप कहेंगे मैं इस पे एक और प्रोग्राम रख लूंगी और आपको ये भिजवा देती हूँ कोर्ट के ऑर्डर्स जो है सारे जो डीसील करने के, लेकिन जाहिर है आप रखें। ठीक है जी, बिल्कुल। मैंने जो चौधरी अदनान साहब वाली आपकी बात है वो फैक्चुअली इनकरेक्ट है, मैंने पता कराया। उन्होंने कहा चौधरी अदनान साहब के इस इलाके में अच्छी तरह पता करा ले सर, 23 कनाल में कोई जमीन नहीं है, अच्छी तरह पता करा ले कि चौधरी अदनान साहब पे एंटी करप्शन। चले ठीक है सर, आप फिर स्टैंड बाय दिस कि चौधरी अदनान साहब पे एंटी करप्शन के कुछ नहीं है और जमीन बेचने पे, इसी एरिया में जमीन बेचने पे केसेस नहीं है, आप फिर इस पे स्टैंड करेंगे ना? अगली दफा मैं अगर आप पूछूं यू स्टैंड ऑन इट। नहीं मैं चौधरी अदनान साहब का नहीं एक मिनट, नहीं मेरी बात सुन लें। जो ये वाली जमीन है सरकारी जमीन, इसका चौधरी अदनान से कोई ताल्लुक नहीं है। चौधरी अदनान के और क्या मैटर्स हैं मुझे नहीं पता, टू डिफेंड मैं ये बात कर रहा हूं, ये जमीन सरकारी है। हम ट्यूज को, डॉक्टर मारिया को, मुझे और अज़मा बुखारी को सरकार की जमीन पे कब्जे के खिलाफ बोलना चाहिए, हक में नहीं बोलना चाहिए। अज़मा बुखारी साहबा आपको खुश होना चाहिए, सरकार की जमीन पे कब्जा जो है वो छूट रहा है, कोर्ट ने ऑर्डर्स दे दिए, बेलफ अगर बेचारा ये कह रहा है तो क्या फर्क पड़ता है? शुक्र है मेरी बारी आ गई, वरना मुझे तो लग रहा था कि आज आप कव्वे को जो है वो सफ़ेद करके उठेंगे और जो मर्जी कर लें। मतलब कमाल है, एंटी करप्शन। गौहर नफीस साहब की हकीकत मालूम है आपको, मौर्या साहिबा जो इस वक्त डीजी हैं, जो दुनिया जहान के ऊपर एंटी करप्शन के पर्चे दर्ज कर रहे हैं, उन मौसूफ के ऊपर जो है वो लंबी चौड़ी नैब के अंदर इंक्वायरियां पेंडिंग हैं। तो ये कितने बेचारे सादक और अमीन हुकूमत है ना, और इनके सारे कारिंदे कितने सादक और अमीन है। और वो लगे हाथों अच्छा किया था, डिप्टी कमिश्नर को फोन किया था, वो जरा पूछना था ना सदाकत वाजी साहब, वो शहजाद अकबर के भाई जो सरकारी गाड़ियां लेकर जो है वो मियां सुमरो साहब के वफाकी वजीर के रिश्तेदारों की जमीन पे कब्जा करने गए थे, उसका भी लगे हाथों पूछ लेते, और लगे हाथों वो भी पूछ लेते कि जो आप के वजीर आजम ने सारी पाकिस्तान की जो ताकत है वो अपने बनोई के जो जमीन पे जिस पे पहले से स्टे था, आज आपको स्टे पता चल रहा है लेकिन उस जमीन पे स्टे था, लेकिन चूंकि वो वजीर आजम का बनोई था इसलिए उस स्टे वाली जमीन के ऊपर जो है वो कब्जा कराने के, तो कब्जा माफिया कौन हुआ? जो स्टे हुई हुई जमीन के ऊपर जो है अपने बनोई को वो करा के दे, तो उसको कब्जा माफिया कहते हैं, वो इमरान खान है। अब आ जाते हैं आप, तो ये मतलब इन केसेस के बारे में बात कर रही है ना, एज ए होल क्या हो रहा है? एज ए होल ये हो रहा है कि जितने भी सियासी मुखालिफिन हैं उनके लिए कुछ ना कुछ ढूंढा जा रहा है, और हमारे पास जो है वो चीज़ें, अब मीडिया का दौरा छुपता नहीं है, हमारे पास लिस्टें मौजूद है, हमारे लोगों के नाम लिख लिख के मुख्तलिफ लोकल बॉडीज़ को, मुख्तलिफ इदारों को दी गई है कि चलो अगर इनके ऊपर कोई जो है टोकन टैक्स अगर गाड़ी का पेंडिंग है वो भी पकड़ के इनको अंदर डाल दो। ये तो इतने डेस्परेट हो चुके हैं और बेचारे इतने खौफजदा हैं कि इनको समझ में नहीं आ रहा इन्हें करना क्या है। वैसे मरी में भी बहुत सारे कब्जे हो रहे हैं, मरी के
اندر بھی صداقت واجد صاحب ذرا چیک کیجئے گا, آپ کی کانسٹیٹوئنسی بھی بڑے مسائل ہیں, وہاں پہ بڑے جھگڑے ہو رہے ہیں, بڑی فائرنگ وائرنگ ہوتی ہے, لوگ زخمی وخمی ہوتے ہیں. سو وہ وہاں پر بھی بہت سارے قبضے ہو رہے ہیں, وہاں ہماری حکومت تو نہیں ہے, وہاں کیا ہو رہا ہے ذرا وہ بھی چیک کر لیجئے, چونکہ آپ کا تو وہ حلقہ بھی ہے, سو آپ کو وہ بھی چیک کرنا چاہیے. 2.5 سال بعد آدھی ٹرم پوری کرنے کے بعد وزیر اعظم پھر کہہ رہا ہے کہ یہ چیریٹی کے لیے لوگ پیسے دیتے ہیں, ملک کے لیے پیسے بھی ان سے لوں گا. ابھی بھی ان موصوف کا عوام کو کچھ دینے کا پروگرام نہیں ہے, لینے کا پروگرام ہے. اور جو عوام مر رہی ہے آٹا چینی سے, جن کی ادویات میں 600% اضافہ ہے, جن کی مہنگائی سے بری حالت ہے, ان کو پتہ مشورہ کیا دیتے ہیں؟ پہلے کہہ رہے تھے ارتغل دیکھ لیں, اب انہوں نے ایک اور ڈرامے کا نام بتا دیا, وہ دیکھ لیں. سپریم کورٹ ہمیں کہتی ہے فلم ہچکی دیکھ لیں. مجھے تو یہ بتائیں کہ ہم نے آخری ہچکی کہاں لینی ہے آخر جا کر. آج قصور میں 5 بچوں کو ایک شخص جو ہے اس نے غربت کے ہاتھوں ان کو ڈبو دیا, 2 کی لاشیں مل گئی, 3 کی ڈھونڈی جا رہی ہیں. آپ عجیب, بھاول نگر میں بھی کچھ دن پہلے 2 بچوں کو مار دیا اس کی ماں نے. بہت سارے خودکشی کے جو معاملات ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں, لیکن آپ کیا کریں؟ اس کا حل کیا ہے کہ یا آپ ہچکی فلم دیکھ لیں یا آپ جو ہے وہ ارتغل دیکھ لیں اور ایک اور ڈرامہ دیکھ لیں. ہمیں تو انہوں نے اس کے پیچھے لگا دیا, اور پھر کرنا کیا ہے؟ وزیر اعظم نے کچھ نہیں کرنا, آپ پھر پیسے اس نے آپ سے لینے ہیں. جو عوام مر گئی ہے اس آدمی کو جو ہے وہ دے دے کے پال پال کے پارٹی چلانی ہو تب ان کو پیسے دو, انہوں نے کوئی کیمپین کرنی ہے تب پیسے دو, وکیل کرنا ہے, وہ مجھے یہ بھی یاد ہے, میں نے وکیل کرنا ہے مجھے چندہ دو, ملک چلانا ہے مجھے پیسے دو. اور بھائی تم کرنے کیا آئے ہو؟ تمہیں ہی پیسے دینے ہیں ہم نے, اور تم نے صرف پیسے لینے کے لیے ہو, تم نے عوام کو ان ریٹرن کچھ واپس نہیں کرنا. اس سے بڑا مافیا کیا ہوتا ہے؟ مافیا تم ارد گرد بٹھا کے بیٹھے ہو, تمباکو مافیا تمہارے ساتھ ہے, چینی مافیا تمہارے ساتھ ہے, آٹا مافیا تمہارے ساتھ ہے, ادویات مافیا تمہارے ساتھ ہے. مجھے بتائیے کہ وہ ظفر مرزا جو ہے وہ اتنا کچھ کر کے چلے گئے, ان کو پوچھا کسی نے؟ عامر کیانی نے اتنا بڑا غبن کیا, آپ نے بھی اس پہ پروگرام کیا تھا جس میں صدر عارف الوی صاحب نے جو ہے وہ خود کہا تھا کہ جی یہ ان کا نام آیا تھا, چیئرمین جو ان کے ایم کیو ایم کے سینیٹر ہیں انہوں نے ان کا نام لیا تھا, اسکیم میں ان کا نام ہے کوئی پوچھنے والا؟ یہ واقعی سوالات ہیں جس میں واقعی لگتا ہے کہ نظام کہیں اور چل رہا ہے, اپنے لیے نظام اور ہے, اپوزیشن کے لیے اور. ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں تو دیگر موضوعات کی طرف جو ہے وہ ہم بڑھیں گے. That and much more right after a short break. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملک میں کرونا کی وبا جو ہے اس میں تیزی آ رہی ہے, تو دوسری طرف پی ڈی ایم کے جو جلسے ہیں ان میں بھی خاصی تیزی دیکھنے کو مل رہی ہے. اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ 8 دسمبر کو جو پی ڈی ایم کی میٹنگ ہوگی اس میں فائنل فیز میں آگے کس طرح جو ہے وہ موو کرنا ہے, کیا ڈائریکشن ہوگی وہ طے کی جائے گی. استعفوں تک بات جائے گی یا نہیں یہ بھی جو ہے وہ ڈیسائیڈ ہوگا. تو ہونے کیا جا رہا ہے پی ڈی ایم میں, اس پر بھی بات کریں گے. ہمیں شیلا رضا صاحبہ نے بھی جوائن کر لیا ہے تو گفتگو ان سے جو ہے وہ شروع کرتی ہوں. شیلا رضا صاحبہ, اب جو یہ باتیں ہو رہی ہیں, بے شک ہمیشہ یہ کہا گیا ہے کہ جی یہ استعفے کا جو آپشن ہے وہ آپشن موجود ہے, نو کانفیڈنس کا بھی آپشن موجود ہے, گو کہ اس پہ زیادہ جو ہے وہ جو پاکستان مسلم لیگ نواز ہیں ان کو اس پہ اتنا کانفیڈنس نہیں ہے, آپ کی طرف سے ڈیمانڈ زیادہ آ رہی ہے. لیکن یہ کہا آپ کی لیڈرشپ نے کہا ہے کہ یہ لاسٹ آپشن ہوگا. مجھے بتائیے اب کیا واقعی اس میں حتمی فیصلہ ہونے جا رہا ہے 8 تاریخ کو کہ کیا ہوگا آگے, کس طرح چلے گا؟ استعفے دینے کی آپشنز آ سکتی ہیں سامنے ان دا نیئر فیوچر, یا ڈسٹنٹ فیوچر میں ہی یہ آپشن رہے گی؟ اچھا ماریا, دیکھیں ہر شخص کا ایک مقام ہوتا ہے, اور پی ڈی ایم میں پارٹی کے جو لیڈرشپ ہے ان کی طرف سے نومینیٹڈ لوگ ہیں, اور جس لیول پر یہ فیصلے ہو رہے ہیں وہاں میں نہیں ہوں. لیکن یہ بات ڈیسائیڈڈ ہے کہ تمام پارٹیز مل کر فیصلے کر رہی ہیں. اب اس میں جماعت اسلامی کا بھی اضافہ ہو رہا ہے, اور جو فیصلے ہوں گے پی ڈی ایم میں تمام پارٹیز اس کی پابند ہیں کہ وہ اس پر عمل کریں گی. کوئی بھی آپشن ہو سکتا ہے, کوئی بھی آپشن ہو سکتا ہے. اچھا میں ذرا عظمہ صاحبہ کی طرف چلتی ہوں. عظمہ صاحبہ, ایک طرف تو حکومت جو ہے وہ یہ بات کر رہی ہے کہ جی ہم پلیٹ فارم جو ہیں وہ دیں گے, دوسری طرف خان صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں جی نہیں کرنے دیں گے. فردوس صاحبہ ساتھ ساتھ یہ کہہ رہی ہیں کہ جی حکومت جو ہے وہ کہیں نہیں جاتی, البتہ مریم جو ہے وہ جیل ضرور جائے گی. یہ اوور کانفیڈنس ہے, تھریٹ ہے, کیا ہے؟ ان کی انفارمیشن ہے, کیونکہ ہمیشہ انفارمیشن تو پہلے آ جاتی ہے چاہے وہ نیب کا معاملہ ہو یا کچھ اور. تو کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟
آپ نے سوال میں جواب دے دیا. آپ کو پتا ہے ان کو الہام کیوں ہوتا ہے؟ الہام تو ظاہر ہے ان جیسے لوگوں کو ہو نہیں سکتا نا, اور ظاہر ہے ان کے پاس کوئی پلان ہوتا ہے کس کس کو کیسے کیسے کہاں کہاں پکڑنا ہے. اور مریم نواز کا خوف جو ہے وہ اس وقت ان کے اوپر سر چڑھ کے بول رہا ہے. اور وہ محترمہ جو ہے جن کو خود کرپشن پہ نکالا گیا تھا, جن کے اوپر توہین عدالت کا نوٹس ہو چکا ہے, اور ان کے خود کے جو بہت سارے معاملات تھے وہ بھی پینڈنگ پڑے ہیں, لیکن وہ آ جاتی ہیں دوسروں کو بھاشن دینے. روز انہوں نے گنڈاسا پکڑا ہوتا ہے اور وہ میں یہ کر دوں گی, میں وہ کر دوں گی. یہ وہ کرنے کا فیصلہ انہوں نے ملتان میں بھی کیا تھا. پھر محترمہ جو ہے ان کو چھپنے کی جگہ نہیں مل رہی تھی کہ میں کہاں جاؤں اب, جب ملتان کے لوگوں نے باہر نکل کر اس حکومت کو, جو سلیکٹڈ حکومت ہے, اس کی اوقات ان کو بتا دی تھی. تو یہ اگر کوئی ایڈونچر کرنا چاہتے ہیں ان کی مرضی ہے, لیکن تمام تر ذمہ داری جو ہے وہ اس حکومت پر عائد ہوگی. ہم نے تو تیاری کر لی ہے, ہمیں یہ جیل میں بھیجیں, ہمیں یہ پھانسی لگا دیں, ہمیں یہ جو مرضی کر دیں, ہم تو تیار ہیں اب. اور ان جیسے لوگوں سے, جیسے میں نے پہلے کہا کہ ملک کے اندر جو حالات ہیں, لوگ خودکشیوں پر مجبور ہیں. یہ تو کتے کی مثالیں دیتے تھے, آج انسان مر رہے ہیں, ان کو فرق نہیں پڑتا, لیکن ہمیں تو پڑتا ہے. اور آج جو عوام کی اس رائے کے خلاف ہوگا نا, جو عوام کے خلاف چلے گا, وہ اس کو پھر جو کانسیکوینسز ہے اس کو خود برداشت کرنے ہیں. اور یہ جب انقلاب جو ہے نا, وہ جب اس کے اندر تحریکوں کے اندر اس طرح سے جب یہ جلاؤ گھراؤ, یہ تشدد, یہ سب ڈال دیا جائے, تو اس کے بعد پھر معاملات کہیں اور چلے جاتے ہیں. اور اگر حکومت نے اپنے سوسائڈ کا فیصلہ پہلے کر لیا ہے, ان کی مرضی ہے, لیکن ہم نے ان کو ملتان میں ایک بات تو سمجھا دی تھی کہ آپ عوام کے سامنے کھڑے نہیں ہو سکتے. اب دوسری بات ان کو 13 دسمبر کو سمجھانی ہے, وہ یہ ہے کہ شرافت سے خود چلے جاؤ, ورنہ بڑی سبکی کے ساتھ جو ہے وہ نکال کے گھر بھجوائے جائیں گے, تو وہ اس سے بہتر ہے کہ اپنا فیصلہ کریں. ویسے میرا خیال ہے وہ تو ہونے والا نہیں ہے. 13 دسمبر تک پرائم منسٹر صاحب جانے والے نہیں ہیں, نہ ہی اس طرح کی کسی تحریک سے ماضی میں کبھی جو ہے وہ کوئی حکومت گئی ہے. بھائی صاحب, یہ جو فردوس صاحبہ کا سٹیٹمنٹ ہے, آپ پہ بڑی تنقید ہوتی ہے کہ آپ کو یا تو پہلے سے چیزوں کا پتہ ہوتا ہے, یا آپ لوگ خود مینیپولیٹ کرتے ہیں, خواہ وہ نیب کا معاملہ ہو یا دیگر معاملات ہوں, آپ کی کنائیونس چلتی ہے, اپوزیشن یہ جو ہے یہ الزام لگاتی ہے, اور کچھ ظاہر بھی چیزوں سے اسی طرح ہوتا ہے. کیا کہیں گے فردوس صاحبہ کی سٹیٹمنٹ تھریٹ ہے, اوور کانفیڈنس ہے, کیا ہے؟ آپ کو کیسے پتا ہے کہ مریم صاحبہ جو ہے جیل جا رہی ہیں, یا ڈرا رہے ہیں آپ؟ ڈاکٹر صاحبہ, 2 جملے پہلے عظمت صاحبہ نے کوئی بات کی ہے مریم قبضوں کے حوالے سے. یہ بڑی خطرناک بات انہوں نے کی ہے, بڑی سیریس بات ہے. تو عظمت صاحبہ, مریم میں ہزاروں لوگ زمینیں خریدتے بیچتے ہیں, کسی 2 پرائیویٹ پارٹی کا جھگڑا تو ہو سکتا ہے, لیکن اگر آپ نے میری طرف اشارہ کیا ہے تو یا تو آپ کو مجھے کوئی ثبوت دینا پڑے گا, یا میں آپ کو کورٹ میں لے کے جاؤں گا. اس طرح ایسی بات ہو نہیں سکتی کہ آپ میں نے آپ کو کچھ نہیں کہا بھائی, میں نے کورٹ میں آپ لے جائیں. آپ کی کورٹ سے میں تھریٹ سے ڈرتی نہیں, لیکن میں نے آپ کا نام ہی نہیں لیا. آپ خود ہی چور کی داڑھی میں تنکا ہو رہے ہیں, میں نے تو آپ کو کچھ نہیں کہا. اچھی اب مجھے میں تیار ہوں بھائی, میں خود وکیل ہوں, میں خود چلی جاؤں گی کورٹ میں, آپ مجھے لے جائیں, آپ مجھے لے جائیں. ہاں, تھریٹ نہ دیا کریں مجھے بس. آپ ذرا آپ مہربانی کریں, میری بات آپ نے بات کیا, میری بات پوری سن لیں پھر آپ بات کیجئے, کیونکہ آپ نے مریم میں قبضوں کی بات کی ہے, تو اس کا مطلب ہے مریم میں نے ہوں. میں نے 1,37,250 ووٹ لیا ہے, آپ کے وزیر اعظم کو شکست دیا, میرے کریڈیبلٹی ہے. 10,000 لوگوں کا میں استاد ہوں. اس طرح کی بات آپ جو رائٹ لیفٹ کے جملے بولتی ہیں, دیکھیں ہم نے وہ جب 4 دن آپ کی روڈ بند رہی تھی اور آپ کے لوگ جو ہیں وہ وہاں پر پولنگ سٹیشنز کی اور بیلٹ باکس کی قبضے کر کے آپ وہاں بھی بیٹھے تھے, وہ بھی دیکھا ہے. ایک مہربانی کریں, سیاسی بات کو سیاسی رکھیں. پرانی باتیں آپ کریں گی تو میں بھی کہوں گا آپ شہباز شریف کو قاتل اعلیٰ کہتی تھی, وہ چھوڑیں. آپ کی داڑھی میں تنکا ہو رہا ہے بھائی, میں نے تو کچھ نہیں کہا. تو ختم ہے ڈاکٹر صاحبہ, جو آپ کی بات, اچھا میری داڑھی کوئی نہیں ہے تو میں آپ اس طرح کی بات نہ کریں, بس پرسنل بات نہ کریں, آپ اپنے ایشو پر ہیں. تو ڈاکٹر صاحب بات اس طرح ہے, محاورہ ہوتا ہے بھائی, کبھی کچھ پڑھ لیا کرو, محاورے کی بات کی ہے میں نے. آپ مجھے بتائیں, میں نے آپ سے زیادہ پڑھا ہوں, آپ اپنی ڈگریوں میں سے مقابلہ کر لیں, میں ساری زندگی پڑھتا رہا ہوں. آپ بھی کبھی پیپلز پارٹی میں کبھی نون میں پھرتے نہیں ہیں, تو بس اس طرح کی بات نہیں. واقعی آپ لوگوں کو ویسے کوئی پتہ نہیں کس چیز کی ارستو ہیں سارے یہاں پہ, بیڑا گرک ملک کا کر دیا. آگے نہیں چل سکیں گے دونوں اگر پرسنل کامنٹ. میں نے تو کوئی ذاتی بات نہیں کی تھی, ذاتی باتیں کرنے کا شوق آپ کو ہے. میں نے تو جنرل بات کی تھی, آپ کو اپنی طرف لگ گئی, میں نے تو ابھی اسپیسیفک کیس بولا. بھائی صاحب چلیں, لیٹس موو آن. ہاں جی, اچھا ہوگی. اچھا آپ بات سنیں, جہاں تک بات آپ نے کی فردوس صاحبہ کی, تو مجھے بتائیں, ایک بندہ چوری کرتا ہے, ڈاکہ مارتا ہے, تو اس نے کہاں جانا ہے؟ آپ کا کیا خیال ہے جتنا یہ ہیو اینڈ کرائے ہے, یہ کسی پاکستان کے لیے,
جو بچے آج جنہوں نے خودکشی کرنے کے لیے ان کے لیے ہے، یہ بجلی کے لیے ہے، یہ گیس کے لیے ہے۔ بجلی کیوں مہنگی ہوئی؟ نواز شریف اور زرداری صاحب نے معاہدے کیے، دونوں نے کمیشن لی، ایک نے لنڈن میں فلیٹ بنایا، ایک نے سرے میں محل لے لیا۔ آج گیس کیوں مہنگی ہے؟ شاہد خاقان نے مہنگی LNG لی، اس لیے مہنگی ہوگی۔ اب مجھے یہ لیکن عباس صاحب اگر یہ الیکشن سے پہلے استعفے دے دیتے ہیں تو آپ سینٹ اگر یہ مارچ سے پہلے استعفے آ جاتے ہیں تو سینٹ کا الیکشن آپ کس طرح کروائیں گے؟ کیا آپ سمجھ رہے ہیں آپ کے لیے مسئلہ کھڑا ہو سکتا ہے؟ ہاں بڑھیا، یہ بھی سیاسی بات ہے۔ پہلی بات ہے استعفے اگر دیں گے تو دونوں پارٹیاں نہیں دیں گی، ایک پارٹی بالکل نہیں دے گی اور دوسری پارٹی کے چند لوگ دیں گے، وہ پارٹی ٹوٹ جائے گی۔ اگر دونوں پارٹیاں استعفے دیتی ہیں، میرا خیال ہے آپ کی طرف اشارہ ہے کہ آپ لوگ شاید استعفے نہیں دیں گے، آپس میں لڑائی ہے، آپس میں آپ کو ہماری پارٹی توڑنے کا۔ اپنی فکر کریں، اپنی فکر کریں، آپ کے اپنے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں اور سوچ رہے ہیں۔ کچھ لوگ استعفے دیں گے، استعفے نہیں دے گی۔ کیسے بات کروں تو تین لوگ چلے جی اب بولیے۔ اچھا، ایک تو یہ ہے کہ حکومت پہ وقت آ گیا ہے کہ وہ پیشین گوئیوں پہ زندہ ہے، اور لوگ جو ہیں وہ ٹرول کر رہے ہیں ان کی کہ وزیر خارجہ کو جو ہے وہ کٹورا تھما دیا گیا ہے، وہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں جی آپ نہیں دیں گے، اب جو آپس میں معاملہ طے نہیں ہے دونوں پارٹیز کے۔ اور پی ٹی آئی میں اور دوسری پولیٹیکل پارٹیز میں یہ فرق ہے کہ پی ٹی آئی کے لیے ان کے لیڈر کی نشانی یو ٹرن ہے، اور دوسری پارٹیز جو ہیں وہ بڑی مستحکم ہو کر کھڑی ہوئی ہیں۔ اور میں حیران رہ گئی ایک بیان پہ، اور میں چاہ رہی تھی کہ آپ مجھے موقع دیں تو میں اس پہ بات کروں کہ وزیر اعظم صاحب نے کہا ہے کہ جو انتظامی معاملات میں مدد کرے گا، یعنی کرسی دینے والے، ٹینٹ دینے والے، مائک دینے والے، ان کے خلاف FIR درج ہوں گی۔ بالکل ٹھیک ہے، میری سمجھ نہیں آ رہا۔ سوری I have to interject، پروگرام مجھے کلوز کرنا ہے۔ چلے صاحب آپ کا بہت شکریہ، عظمت صاحب آپ کا بہت شکریہ، اور صداقت علی عباس صاحب آپ کا بہت شکریہ کہ پروگرام کے لیے آپ نے وقت نکالا۔ We'll see you tomorrow. Good night and اللہ حافظ۔